दोस्तों, हमारे चैनल का जो मेन मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जॉब्स और पाकिस्तान से बाहर जितनी भी जॉब्स हैं वो आप लोगों तक जल्द अज जल्द बर वक्त पहुंचाना। नेकी के इस काम में हमारा साथ दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी तादाद 50 है। इनकी सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनकी उम्र 24 साल से लेकर 35 साल तक होनी चाहिए। इनके इंटरव्यू पंजाब ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर गुजरात में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब यूएई के लिए है। यूएई के लिए बाइक राइडर चाहिए। इनकी तादाद 50 है। इनकी सैलरी 1800 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा और इनके इंटरव्यू फाइनल कैरियर ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर इस्लामाबाद में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए फ्रेश ट्रेलर ड्राइवर चाहिए, पाकिस्तानी लाइसेंस होल्डर, जिनकी सैलरी 1500 रियाल प्लस ट्रिप होगा। और सऊदी अरब के लिए रिटर्न ट्रेलर ड्राइवर चाहिए, सऊदी अरब जिनके पास नकल स्केल वेल्ड या एक्सपायर लाइसेंस हो, उनकी सैलरी 1700 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। इनके इंटरव्यू हजरत करमा वाला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर ठोकर न्याज बेग लाहौर में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए स्काफ फोल्डर चाहिए जिसकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। इसमें फ्रेश और रिटर्न दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। इनके इंटरव्यू हाईलैंड इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब तुर्की के लिए है। तुर्की के 5 स्टार होटल के लिए स्टाफ चाहिए जिसकी तादाद 1400 है। होटल के लिए वेटर चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 250 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए बेल बॉय चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 100 है। इनकी सैलरी 1500 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए रूम अटेंडेंट चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 400 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए एरिया क्लीनर चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 150 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए मेड चाहिए मेल और फीमेल जिनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी और इनकी तादाद 200 है। तुर्की के लिए डिश वाशर चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 300 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। इनकी ड्यूटी 10 घंटे और ये 1 साल का वीज़ा है जो कि बाद में तोसी भी हो सकता है। इनके इंटरव्यू मरवा स्किल डेवलपमेंट ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर छोटा लाहौर स्वाबी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा इनके इंटरव्यू फरिश्ता एंटरप्राइजेस इस्लामाबाद में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए जिनकी तादाद 35 है। पाकिस्तानी लाइसेंस होल्डर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनकी सैलरी 1200 प्लस 200 टोटल सैलरी 1400 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। इनके इंटरव्यू न्यू अल्फला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब तुर्की के लिए है। तुर्की के 5 स्टार होटल के लिए वेटर चाहिए। इनकी तादाद 250 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा प्लस खाना होगा। और तुर्की के लिए बेल बॉय चाहिए जिनकी तादाद 100 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए एरिया क्लीनर चाहिए जिनकी तादाद 150 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए रूम अटेंडेंट चाहिए जिनकी तादाद 300 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए मेड चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 200 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। तुर्की के लिए डिश वाशर चाहिए, इनकी तादाद 300 है। इनकी सैलरी 15,000 तुर्की लीरा होगी। इनके इंटरव्यू पख्तून ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब शारजा के लिए है। यूएई शारजा के लिए टैक्सी ड्राइवर चाहिए। इनकी तादाद 100 है। इनकी सैलरी 800 दिन प्लस कमीशन होगा 40% तक। इनके इंटरव्यू वीडियो स्टार ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब दुबई के लिए है। दुबई के लिए फैक्ट्री वर्कर वेयर हाउस वर्कर चाहिए जिनकी उम्र 22 साल से लेकर 35 साल तक होनी चाहिए। पैकिंग लोडिंग अनलोडिंग का काम होगा। इनकी सैलरी 1200 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके इंटरव्यू वीडियो स्टार ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है।
सऊदी अरब के लिए फूड डिलीवरी के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी उम्र 21 साल से लेकर 40 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 2000 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा, प्लस बोनस होगा। इनके इंटरव्यू KMA इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकती हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए जिनकी तादाद 55 है। इनकी सैलरी 1800 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। महबूब इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, मरी रोड, रावलपिंडी। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए हाउस मेड चाहिए फीमेल जिसकी उम्र 35 साल तक होनी चाहिए। घर का काम करने के लिए, कपड़े इस्त्री करना, सफाई वगैरह करने के लिए। फीमेल के लिए वीज़ा, टिकट और प्रोटेक्टर बिल्कुल फ्री है। इनकी सिलेक्शन न्यू अल्फला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में हो रही है। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए कंस्ट्रक्शन लेबर चाहिए जिसकी तादाद 25 है। इनकी सैलरी 1000 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके इंटरव्यू न्यू अल्फला ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब UAE के लिए है। UAE के लिए सिक्योरिटी गार्ड चाहिए मेल और फीमेल जिनकी तादाद 75 है। इनकी सैलरी 1920 दिरहम होगी अगर ड्यूटी 26 दिन होगी, और अगर 30 दिन ड्यूटी होगी तो इनकी सैलरी 2100 दिरहम होगी। सऊदी अरब के लिए लाइफ गार्ड चाहिए जिनकी तादाद 4 है। इनकी सैलरी 26 दिन की सैलरी 1920 दिरहम होगी, और पूरे महीने की 30 दिन की सैलरी 2100 दिरहम होगी। UAE के लिए क्लीनर चाहिए, इनकी सैलरी 1200 दिरहम होगी। इनके इंटरव्यू पलंदरी इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए जिसकी सैलरी 1400 प्लस 300, टोटल सैलरी 1700 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए डंपर मिक्सर ड्राइवर चाहिए जिसकी सैलरी 1300 प्लस 300, टोटल सैलरी 1600 सऊदी रियाल होगी। ये जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए एक्सीवेटर लोडर चाहिए जिसकी सैलरी 1300 प्लस 300, टोटल सैलरी 1600 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए डीजल मैकेनिक चाहिए जिसकी सैलरी 1500 से लेके 2000 तक सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए हाइड्रोलिक मैकेनिक चाहिए जिसकी सैलरी 1500 से लेके 2500 तक सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए ऑटो इलेक्ट्रीशियन चाहिए जिसकी सैलरी 1200 से लेके 2000 तक सऊदी रियाल होगी। इनकी ड्यूटी 8 घंटे और ये 2 साल का वीज़ा है। इनके इंटरव्यू अल गनी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर बरदान में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब UAE के लिए है। UAE के लिए हेल्पर चाहिए पैकिंग, लोडिंग, बार कोडिंग स्कैनिंग के लिए। वेयर हाउस वर्कर चाहिए और फैक्ट्री वर्कर चाहिए जिनकी सैलरी 1150 दिरहम होगी। इनके इंटरव्यू बादशाह ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मालागढ़ एजेंसी में हो रहे हैं। इसके अलावा इनके इंटरव्यू बादशाह ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर पेशावर में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए ब्लॉक मैसन चाहिए जिनकी तादाद 200 है। इनकी सैलरी 1300 प्लस 200, टोटल सैलरी 1500 सऊदी रियाल होगी। इनके इंटरव्यू ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर बरदान में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब के लिए शिरका सपक के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए जिनकी तादाद 200 है। इनकी सैलरी 1700 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए डंपर ट्रक ड्राइवर चाहिए जिनकी तादाद 100 है। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए कंक्रीट मिक्सर ड्राइवर चाहिए जिनकी तादाद 40 है। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए जिनकी तादाद 20 है। इनकी सैलरी 1500 से लेकर 2500 तक सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए बुलडोजर ऑपरेटर चाहिए जिनकी तादाद 20 है। इनकी सैलरी 1400 से लेकर 2000 तक सऊदी रियाल होगी। इनके इंटरव्यू महमद ग्रुप ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर छोटा लाहौर स्वाबी में हो रहे हैं। इनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जॉब कतर के लिए है। कतर के लिए वेल्डर चाहिए, स्टील स्ट्रक्चर चाहिए जिसकी सैलरी 1700 से लेकर 2000 तक कतरी रियाल होगी। कतर के लिए टेक्नीशियन चाहिए जिसकी सैलरी 1700 से लेकर 2000 तक कतरी रियाल होगी। कतर के लिए किसान चाहिए जिसके पास कम अज़ कम 3 साल का तजर्बा हो। इनकी सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी। कतर के लिए किसान चाहिए जिसकी सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी जिसके पास 3 साल का ड्रैगन फ्रूट लगाने का तजर्बा हो। कतर के लिए इलेक्ट्रीशियन चाहिए जिसकी सैलरी 2000 कतरी रियाल होगी।
قطر کے لیے پلمبر چاہیے جس کی سیلری 1800 قطری ریال ہوگی. قطر کے لیے ٹیکنیشین چاہیے، فرنیچر کارپینٹر چاہیے جس کی سیلری 1800 قطری ریال ہوگی. قطر کے لیے بائک رائڈر چاہیے جس کی عمر 22 سال سے لے کے 35 سال تک ہونی چاہیے. ان کی سیلری 1300 قطری ریال ہوگی، بس کمیشن ہوگا. قطر کے لیے ڈرائیور چاہیے جس کی سیلری 1500 قطری ریال پلس ٹپ ہوگا. ان کے انٹرویو نیو برانڈ مین پاور اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی، یہاں پہ ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے الیکٹریکل انجینئر چاہیے جو گاڑی چلانا بھی جانتا ہو. اس کی جو سیلری ہے وہ اس کی قابلیت کے حساب سے انٹرویو کے دوران فائنل ہوگی. سعودی عرب کے لیے سول انجینئر چاہیے جو گاڑی چلانا بھی جانتا ہو. اس کی جو سیلری ہے وہ انٹرویو کے دوران فائنل ہوگی. سعودی عرب کے لیے الیکٹریکل فورمین چاہیے جو گاڑی چلانا بھی جانتا ہو. اس کی سیلری انٹرویو کے دوران فائنل ہوگی. سعودی عرب کے لیے سول فورمین چاہیے جو گاڑی چلانا بھی جانتا ہو. اس کی سیلری 1500 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. سعودی عرب کے لیے لائن مین چاہیے جس کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. سعودی عرب کے لیے ٹرالا ڈرائیور چاہیے جس کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. سعودی عرب کے لیے الیکٹریشین چاہیے جس کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. ان کے انٹرویو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے ٹرالا ڈرائیور چاہیے جن کی تعداد 200 ہے. ان کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا. سعودی عرب کے لیے ڈمپر ٹرک ڈرائیور چاہیے جن کی تعداد 100 ہے. ان کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا. سعودی عرب کے لیے ٹرانزٹ مکسر ڈرائیور چاہیے جس کی تعداد 40 ہے. ان کی سیلری 1500 سعودی ریال ہوگی. سعودی عرب کے لیے بلڈوزر آپریٹر چاہیے جن کی تعداد 20 ہے. ان کی سیلری 1400 سے لے کے 2000 تک سعودی ریال ہوگی. سعودی عرب کے لیے گریڈر آپریٹر چاہیے جن کی تعداد 20 ہے. ان کی سیلری 1500 سے لے کے 2500 تک سعودی ریال ہوگی. ان کے انٹرویو البلال پلازا العباسی انٹرپرائزز البلال پلازا چاندنی چوک راممری روڈ راولپنڈی میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب یو اے شارجہ کے لیے ہے. یو اے شارجہ کے لیے ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی تعداد 200 ہے. ان کی سیلری 800 درہم پلس کمیشن ہوگا 40%. ان کے انٹرویو مغل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رائیونڈ روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے بائک رائڈر چاہیے جن کی تعداد 50 ہے. ان کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا. ان کے انٹرویو ایم پاک مکہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب قطر کے لیے ہے. قطر کے لیے پیزا میکر چاہیے جن کی تعداد 3 ہے. ان کی سیلری 1500 قطری ریال ہوگی. ان کے انٹرویو البرشا مین پاور سروسز راولپنڈی یہاں پہ ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے جپسم بورڈ ٹیکنیشین چاہیے جس کی تعداد 25 ہے. ان کی سیلری 1500 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1700 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. سعودی عرب کے لیے ٹرالا ڈرائیور چاہیے جن کی تعداد 75 ہے. ان کی سیلری 1400 پلس 200، ٹوٹل سیلری 1600 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا. ان کے انٹرویو مغل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رائیونڈ روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے بائک رائڈر چاہیے جن کی تعداد 50 ہے. ان کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا. ان کے انٹرویو مغل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رائیونڈ روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب رومانیہ یورپ کے لیے ہے. رومانیہ یورپ کے لیے ڈیلیوری بوائے چاہیے جن کی تعداد 40 ہے. ان کی سیلری 500 یورو ہوگی. رومانیہ یورپ کے لیے فیکٹری ورکر چاہیے جن کی تعداد 25 ہے. ان کی سیلری 500 یورو ہوگی. رومانیہ یورپ کے لیے سپر مارکیٹ اٹینڈنٹ چاہیے جن کی تعداد 25 ہے. ان کی سیلری 500 یورو ہوگی. رومانیہ یورپ کے لیے شیف ہیلپر چاہیے جن کی تعداد 25 ہے. ان کی سیلری 500 یورو ہوگی. ان کے انٹرویو ہیرا ٹیک ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر گجرات میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے ریگر لیول 3 چاہیے جن کی تعداد 10 ہے. ان کی سیلری 2000 سے لے کے 2800 تک سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. اور ان کے سی وی سلیکشن جاری ہے. الاہداف ریکروٹمنٹ ایجنسی راولپنڈی. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے فریش ڈرائیور چاہیے، ٹرالا ڈرائیور چاہیے پاکستانی لائسنس ہولڈر جن کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا. اور سعودی عرب کے لیے ریٹرن ٹرالا ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا. ان کے انٹرویو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس، فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں.
یہ جاب ترکی کے لیے ہے. ترکی کے 5 اسٹار ہوٹل کے لیے ویٹر چاہیے میل اور فیمیل جن کی تعداد 250 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے بیل بوائے چاہیے میل اور فیمیل جن کی تعداد 100 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے روم اٹینڈنٹ چاہیے جن کی تعداد 400 ہے میل اور فیمیل. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے ایریا کلینر چاہیے جن کی تعداد 150 ہے میل اور فیمیل. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے میڈ چاہیے میل اور فیمیل جن کی تعداد 200 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے ڈش واشر چاہیے جن کی تعداد 300 ہے میل اور فیمیل. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ان کی ڈیوٹی 10 گھنٹے اور یہ 1 سال کا ویزا ہے جو کہ بعد میں توسیع بھی ہو سکتا ہے. ان کے انٹرویو بائی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سبزہ زاد چوک لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے فریش ٹرالر ڈرائیور پاکستانی لائسنس ہولڈر چاہیے جن کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا. اور سعودی عرب کے لیے ٹرالر ڈرائیور چاہیے ریٹرن جن کی سیلری 1700 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا. ان کے انٹرویو حضرت کرما والا ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ٹھوکر نیاز بیگ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب بھی ترکی کے لیے ہے اور ان کے انٹرویو گجرات لالا موسا میں ہو رہے ہیں. ترکی کے لیے ویٹر چاہیے جس کی تعداد 250 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے بیل بوائے چاہیے جن کی تعداد 100 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے روم اٹینڈنٹ چاہیے جن کی تعداد 400 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے ایریا کلینر چاہیے جن کی تعداد 150 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے میڈ چاہیے ان کی تعداد 200 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے ڈش واشر چاہیے جن کی تعداد 300 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ان کے انٹرویو گجرات ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر جی ٹی روڈ لالا موسا میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب شارجہ کے لیے ہے. شارجہ کے لیے ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی تعداد 100 ہے. ان کی سیلری 800 درہم پلس کمیشن ہوگا 40%. ان کے انٹرویو گلف جاب ہنٹس راولپنڈی میں ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کے انٹرویو گلف جاب ہنٹس علامہ اقبال ٹاؤن لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے بائک رائڈر چاہیے جن کی تعداد 200 ہے. جدہ مکہ مکرمہ مدینہ منورہ اور آل ریاض کے لیے ان کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کمیشن پلس ٹرپ ہوگا. اور ماہانہ سیلری تقریباً 2000 سے لے کے 2500 تک سعودی ریال ہوگی. ان کے انٹرویو الفری ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر نواب ٹاؤن رائیول روڈ لاہور میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جاب بھی ترکی کے لیے ہے اور اس کے انٹرویو اکاڑا میں ہو رہے ہیں. ترکی کے لیے ویٹر چاہیے میل اور فیمیل جن کی تعداد 250 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا ہوگی. ترکی کے لیے بیل بوائے ہے جس کی تعداد 100 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے روم اٹینڈنٹ چاہیے جن کی تعداد 400 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے ایریا کلینر چاہیے میل اور فیمیل. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے میڈ چاہیے میل اور فیمیل جن کی تعداد 200 ہے. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ترکی کے لیے ڈش واشر چاہیے میل اور فیمیل. ان کی سیلری 15,000 ترکی لیرا پلس کھانا ہوگا. ان کی تعداد 300 ہے. یہ انٹرویو الزین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رنالا خورد ضلع اکاڑا میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. جاب سعودی عرب کے لیے ہے. سعودی عرب کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے جس کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے اسٹیل فکسر چاہیے جس کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے بلڈنگ پینٹر چاہیے جس کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے بلڈنگ الیکٹریشین چاہیے جس کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے پلمبر چاہیے جس کی سیلری 1400 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے اے سی ٹیکنیشین چاہیے جس کی سیلری 1600 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. سعودی عرب کے لیے ٹائل میسن چاہیے جس کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا. ان کے ڈیوٹی 10 گھنٹے 2 سال کا ویزا ہے. ان کے انٹرویو گوندر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہو رہے ہیں. ان کے آفس کا مکمل ایڈریس فون نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کر لیں.